टिक टॉक को बंद करना हल नहीं है। ये टिकटॉकर्स ही कत्ल क्यों होती हैं, इसके पीछे महरकात क्या है? पैसे किस तरह कमाएंगी? मुख्तलिफ लड़कों को बसा के 376, फिर वो हथियार उठाते हैं, वो कहते हैं ये तो मेरे गल पड़ जाएगी। मैंने 100 टाइम अपना जो हमल है वो भी जाया करवाया। नाजायज बच्चे पैदा अपने पेट में रखती हैं और बाद में फिर उनका कत्ल करती हैं, तो ये कत्ल के बराबर है। 302 मुकदमा होना चाहिए। अगर किसी एक इंसान की जान लेना या उसको मारना पूरी इंसानियत के कत्ल के बराबर है। ऐसे ही है। 376B का पर्चा करवा दिया। ऐसे दंदनाती फिरती हैं पुलिस डिपार्टमेंट के सामने, मर्द पुलिस वालों को बता रही होती हैं मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ फलां हुआ, रजब भट्ट ने पकड़ा हुआ था, मान डोगर ने उसका पर्दा पकड़ा हुआ था। कि खवातीन की प्रोटेक्शन होनी चाहिए, लेकिन खवातीन की प्रोटेक्शन में ये नहीं होना चाहिए कि आप पूरे मुआशरे को तबाह कर दूसरों की आप पगड़ियां उछालें। बिल्कुल, हर अनजान बंदे को बुलाया नहीं जाता, यहाँ पर लड़कियां बुला रही हैं। ये मुआशरे के साथ ज्यादती है, बेरा रवि का शिकार है ये पूरा लोग। मैं समझता हूँ कि इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टीवी, मैं हूं आपका होस्ट आनंद नाज़ी। टिकटॉक पर खवातीन कैमरे के सामने लड़कों को देखती हैं, चकाचौंध उनकी लाइव देखती हैं और उन पर लट्टू हो जाती हैं। ये इश्क प्यार मोहब्बत वाला सिलसिला शुरू होता है, फिजिकल होती हैं, फिर 376B की FIR सामने आती हैं, कुछ को कत्ल कर दिया जाता है। मेरे साथ मौजूद है सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट फैसल शहजाद जट साहब, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जट साहब। जी वालेकुम सलाम। देखें, ये जो आपने आज टॉपिक छेड़ा है, ये टॉपिक बड़ा ही अहमियत का हामिल है और हमारे मुआशरे में ये बीमारी इतनी तेजी से फैल रही है। लेविश लाइफ देखती है सोशल मीडिया पर, वो समझती है हम भी टिकटॉक पर आती हैं, हम भी यूट्यूब पर आती हैं, और फिर जनाब अमीर से अमीर लड़के के साथ वो समझती हैं कि हमारी दोस्ती होनी चाहिए। वो जब दोस्ती होती है, ये अट्रैक्शन होती है, वो फिर क्या करते हैं जी, देखते हैं जी गाड़ियों वाले लड़के हैं, दोस्ती करने के बाद जनाब उनको बुलाती हैं, मिलती हैं। और ये आपकी बिल्कुल बात सही है कि वो क्लोज रिलेशन बना के उसके बाद जब तक तो चलता है तब तक चलाती हैं, तो उसके बाद ब्लैकमेलिंग शुरू कर देती हैं, लड़कियां भी और लड़के भी। लेकिन जो लड़कियों का मैटर है कि उनके, क्योंकि पिछले दिनों टिकटॉकर जो जितनी भी लड़कियां हैं उनके मर्डर सामने आ रहे हैं। इतनी लड़कियां हमारी मर्डर हुई हैं जो सोशल मीडिया पर आई, और उनकी इज्जतों को जो है ना वो सेफ भी नहीं हो सकी उनकी इज्जतें। अब ये जो क्या सूरत हाल होती है कि लड़कियां जब ब्लैकमेल करना शुरू करती हैं तो लड़के जनाब बात नहीं सुनते, वो कहते हैं ठीक है जितना तुम्हारे साथ था उतना था। फिर क्या होता है जनाब, वो कानून का सहारा लेती हैं, गलत नाजायज झूठे पर्चे FIR कराती हैं जनाब। 376 ताज़ीरात पाकिस्तान वो जनाब वो करवाती हैं, और उस 376 की नॉर्मली मैं लोगों को बता दूं कि सजा 25 साल सजा होती है अगर कोई जनाब जबर करे तो, या अगर ये साबित हो जाए तो इसकी सजाए मौत भी होती है। लेकिन लड़कियों ने बहुत ज्यादा ट्रेंड गलत बनाया। पैसे कमाएंगी, पैसे किस तरह कमाएंगी? मुख्तलिफ लड़कों को बसा के 376। अब ये 376 जब लड़कियां करवाने लगती हैं तो सिचुएशन ये बनती है कि आपने राणा साहब ये कहा कि इसकी क्या हो सकती है बात। जब ये 376 करवाने की तरफ जाती हैं तो फिर लड़के भी अक्सर मजबूर होते हैं, फिर वो हथियार उठाते हैं, वो कहते हैं ये तो मेरे गल पड़ जाएगी, ये तो मेरा जिंदगी तबाह कर देगी, तो फिर वो हथियार उठाते हैं। वो फिर अपनी इज्जत, अपने खानदान की इज्जत बचाने के लिए पहले जब बिस्तर पे इकट्ठे होते हैं फिर इज्जत का दोनों को ख्याल नहीं आता। फिर जब वो 376 का या 376B गैंग रेप का FIR करवा देती हैं, फिर लड़के भी कहता है कि यार मैं किस मुसीबत में पड़ गई, यार इसको कत्ल कर दिया जाए। 376 वाली जितनी भी खवातीन है, लड़कियां, वो केसेस करने आती हैं, मैं समझता हूं कि कोई भी शरीफ लड़की होती है ना, वो 376 करवाते हुए 1000 दफा सोचती है। जी, शरीफ लड़की तो पहले किसी के बेड पे नहीं जाती, वो तो बिल्कुल किसी के साथ क्लोज रिलेशन बनाते, फिजिकल बनाते 1000 दफा सोचेगी। लेकिन अगर वो हो भी जाए उसके साथ, वो खामोशी से अपनी इज्जत बचाएगी और चुप करके बैठ जाएगी, वो निकल जाएगी, गायब हो जाएगी, हालात से नजर नहीं, मंजर से गायब हो जाएगी। लेकिन ये जो जितनी भी लड़कियां आप देख लें आजकल, मैं सबको नहीं कहता, 100 में से कोई 1-2% ठीक होंगी, बाकी सब ऐसे दंदनाती फिरती हैं पुलिस डिपार्टमेंट के सामने, मर्द पुलिस वालों को बता रही होती हैं मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ फलां हुआ, फिर वो फलाने को बयान देना है, कभी अदालत में देना है। तो शरीफ लड़की जो है ना वो नहीं दे सकती, वो आ जाती है। मैं फैसल भाई आपके साथ एक बात शेयर करता हूँ। हालिया एक बड़ा मशहूर सना यूसुफ के बाद वाकया हुआ है आयशा जट का। हाँ जी, रजब भट्ट का कजन है, उसके सलमान के साथ उसकी दोस्ती रही, फिजिकल होते रहे, बहुत लंबे अरसे तक होते रहे। उसका खुद कहना है कि 2 साल तक। फिर उसने 376B का पर्चा करवा दिया जिसमें दूसरे लोगों को भी कर दिया, और रजब भट्ट मेरे ख्याल में उसका नाम भी शायद खारिज कर दिया गया। जी जी बिल्कुल। देखें इसमें ये देखें FIR जब होती है, लेकिन FIR तो हो गई ना। देखिए जिस बंदे को उन्होंने शामिल किया, उन्होंने एक अपनी वो हाइप क्रिएट करने के लिए, और बाद में ये हमने सामने भी आया कि शायद उसने FIR से वो दस्तबरदारी हो गई, ये पता नहीं वापस ले लिया, अभी नहीं हुई। लेकिन वो आयशा जट ने जो केस करवाया उसके ऊपर मैं ये कहूंगा कि जैसे उसने FIR लिखी थी तो FIR में ये आया था कि जनाब मुझे बुलाया गया, मेरी वीडियो बनाई गई, फिर मुझे ब्लैकमेल किया गया, मैं फिर गई, फिर उसने बुलाया, फिर जब आगे दरवाज़ा रजब भट्ट ने पकड़ा हुआ था, मान डोगर ने उसका पर्दा पकड़ा हुआ था, बंदा पूछे
وہ ایف آئی آر ہی اپنے آپ میں نا سچائی نہیں ظاہر کر رہی ہے. تو لیکن یہ کہ 376 کروانے والی لڑکیاں, اگر تو یہ حکومت کو چاہیے کہ خواتین کی پروٹیکشن ہونی چاہیے, لیکن خواتین کی پروٹیکشن میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ پورے معاشرے کو تباہ کریں. دوسروں کی آپ پگڑیاں اچھالیں, بالکل دوسروں کی آپ ایک تو بالکل جھوٹی اور فیک ایف آئی آر ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے کہ آپ اپنی مرضی کے ساتھ, وہ کہہ رہی ہے کہ میں 2 سال تک اس کے ساتھ فزیکل ہوتی رہی, میں نے 100 ٹائم اپنا جو حمل ہے وہ بھی ضائع کروایا, تو یار تمہیں پہلے سمجھ نہیں آئی؟ توبہ توبہ توبہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر توبہ کرنی چاہیے اور کانوں کو ہاتھ لگانا چاہیے کہ کسی بھی ایک, یہ دیکھیں ایک قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کسی ایک انسان کی جان لینا یا اس کو مارنا پوری انسانیت کے قتل کے برابر ہے. ایسے ہی ہے. تو اگر انہوں نے حمل ضائع کروائے ہیں تو ان کے اوپر قتل کے مقدمات بھی ہونے چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کانوں کو ہاتھ لگانا چاہیے, توبہ کرنی چاہیے کہ اگر ایک لڑکی سرعام ٹی وی چینل پر بیٹھ کے کہہ رہی ہے کہ میں نے کئی حمل ضائع کرائے, تو میں کہتا ہوں نعوذ باللہ من ذالک, میں کہتا ہوں توبہ کرنا چاہیے. اللہ کا عذاب نازل ہو ان لوگوں پر کہ جو ناجائز بچے پیدا اپنے پیٹ میں رکھتی ہیں اور بعد میں پھر ان کا قتل کرتی ہیں, تو یہ قتل کے برابر ہے. 302 مقدمہ ہونا چاہیے. اگر اس نے ٹی وی چینل کے اوپر سامنے بیٹھ کے برملا یہ اقرار کیا کہ جی میں نے حمل ضائع کرائے ہیں, تو اس کا مطلب 302 ان کے اوپر ہونے چاہیے جنہوں نے یہ ضائع کرائے اور ناجائز کروائے. میں کہتا ہوں ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. خواتین جو بلیک میل کرتی ہیں, اب یہ حکومت کو یہ چاہیے کہ ایسے قوانین بنائیں, ایسی چیزیں متعارف کروائیں. جیسے کہ ابھی ایک پشاور میں لڑکی قتل کر دی گئی, ایک ایبٹ آباد میں سننے میں آیا, اور ایک بہاولپور میں جو پیپلز پارٹی کی نائب صدر بھی تھی. یہ ٹک ٹاکرز ہی قتل کی ہوتی ہیں, اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں؟ دیکھیں جو لڑکی سوشل میڈیا پر آتی ہے وہ اپنا آپ شو کرتی ہے, اپنی ڈریسنگ اپنا ریپرزینٹ کرتی ہے, کوئی ناچ گانا ریپرزینٹ کرتی ہے, کوئی گانے گاتی ہے, کئی ایسی خواتین ہیں جو باپردہ ہو کے اسلامک ویڈیوز بھی بناتی ہیں, وہ بھی بڑا اچھا کنٹینٹ بناتی ہیں. تو میرا یہ مطلب ہے کہ جو لوگ آپ سرعام جب لوگوں کو دکھائیں گے تو لوگ تو پیچھے آئیں گے. کہتے ہیں کہ جن درختوں پر پھل لگتے ہیں پھر باہر سے پتھر بھی, پنجابی کی کہاوت ہے, انہوں نے وجدیاں نے. تو یہ بات کرنا کہ جو لڑکی سوشل میڈیا پر آتی ہے اس کو پھر تیار ہونا چاہیے, اور وہ اپنے آپ کو سیفٹی خود رکھ سکتی ہے. ہر انجان بندے کو بلایا نہیں جاتا. یہاں پر لڑکیاں بلا رہی ہیں کہ آجو میں یہاں آ رہی ہوں, میں آج شام اتنے بجے میں تمہارے پاس آ جاؤں گی, اس ہوٹل میں آ جاؤں گی, تم میرے گھر آ جانا, میں تمہارے گھر آ جاؤں گا. یہ زیادتی ہے, یہ معاشرے کے ساتھ زیادتی ہے, بیرا روی کا شکار ہیں یہ پورا لوگ. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ٹک ٹاک کو بند کرنا حل نہیں ہے. ان لوگوں کی ان کو اخلاقیات پڑھانا یہ مین چیز ہے. حکومت قانون ایسا بنا دے کہ جھوٹی 376 کی ایف آئی آریں نہ ہو. جھوٹے جو اگر مرد, اکثر ایسا ہوتا ہے وہ شادی کے لارے لگائے ہوتے ہیں, مرد بھی اکثر غلطیاں کر جاتے ہیں کہ شادی کا لارا لگایا, جی شادی کریں گے, شادی نہیں, پھر بعد میں وہ لڑکیاں 376 کی ایف آئی آر کراتی ہیں, پھر اس کے بعد لڑکا آتا ہے, نکاح ہوتا ہے, پھر نکاح ہونے کے بعد انجام برائی ہوتا ہے, جو انجام اس کا برائی ہے, یا اس کے پیرنٹس مار دیتے ہیں. یا جیسے ابھی چند دن پہلے کانا میں 1-2 ٹک ٹاکر تھے, انہوں نے آپس میں پیار محبت کی شادی کی اور یہاں پر آ کر ججمتا میں رہنا شروع کر دیا. باپ اور بھائی آتے ہیں, وہ آنکھوں میں اور پیٹ میں گولیاں مار کر اس کو قتل کر دیتے ہیں. یعنی اس کا انجام یہی ہے. دیکھیں بعد میں مائیں اسی طرح روتی پیٹتی باہر آتی ہیں, بھائی آتے ہیں, ہائے میری بیٹی کو قتل کر دیا, ہائے میری بیٹی کے ساتھ یہ زیادتی کر دی, ہائے میری بیٹی کو یہ کر دیا. تو یار اس وقت نظر نہیں آتا جب تم کہتے ہو ٹک ٹاک پر آ کے دیکھیں میری بہن کتنا اچھا ناچ رہی ہے, دیکھیں میری بہن کتنے اچھے طریقے سے کپڑے چینج کر رہی ہے, میری بہن کیسے لیٹی ہے میری, تو اس وقت ان کو خیال نہیں آتا. بالکل. تو میں اس چیز کی سخت مذمت کرتا ہوں, اور میں آپ سب کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ اپنی عزتوں کی خود حفاظت کریں.